तिफलो जवानों पीर के झंडे, तिफलो जवानों पीर के झंडे, बाजुए बेशमशीर के झंडे, बाजुए बेशमशीर के झंडे, तिफलो जवानों पीर के झंडे, बाजुए बेशमशीर के झंडे, हलवाले दिलगीर के झंडे, हर सू लहरा हर दम लहरा, हर सू लहरा हर दम लहरा, ताब कयामत पे हम लहरा, लहरा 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 ए कश्मीर के झंडे, लहरा लहरा ए कश्मीर के झंडे, लहरा। बालों पर फैला कर लहरा, बालों पर फैला कर लहरा, सारी फजा पर छा कर लहरा, सारी फजा पर छा कर लहरा, शौक से वजद में आकर लहरा, शौक से वजद में आकर लहरा, झूम के बल खा के लहरा, लहरा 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 ए कश्मीर के झंडे, लहरा लहरा ए कश्मीर के झंडे, लहरा। मैदान पर और झील पे लहरा, मैदान पर और झील पे लहरा, गुलर पे लहरा डल पे लहरा, गुलर पे लहरा, डल पे लहरा, कुटिया पर और महल पे लहरा, कुटिया पर और महल पे लहरा, खुशकी और जल थल पर लहरा, लहरा लहरा लहरा, लहरा ए कश्मीर के झंडे, लहरा। हमारी अजीम रहनुमा मरहूम साबिक़ सीनियर चेयरपर्सन मोहतरमा नाइला हुसैन की दूसरी बरसी के मौका पर दिल की गहराइयों से खुशामदीद कहता हूँ। भी नुमाया करें और ख़वातीन को भी अपनी सफ़ों में शामिल किया जाए, ताकि जो हमारी जो जद आज़ादी की इसको भी हम बराबरी की सतह पर जहाँ पे हमारे मर्द मौजूद है वहाँ पर हमारी ख़वातीन जो कॉमरेड हैं वो साथी हैं वो भी शामिल हो। और तरक्की पसंद नज़रियात बुनियादी आज़ादियों मशरती मसावत और ख़वातीन के हकूक़ के लिए ज़िंदगी भर लड़ती रही और कश्मीरी ख़वातीन की एक तमन्ना आवाज़ बनी। और दिल के अंदर एक नूर है जिसमें मैं रहता हूँ। आपके पास वो ताकत है, उसके पास वो नहीं है। टेबल टॉक करे, जहाजों में बात करे, सरहद पे बात करे, जहाँ पे बात करना चाहता है वो बात करे। हम उनसे बात करेंगे। आपके अंदर ईमान की इतनी ताकत नहीं है कि आप उनसे बात कर सकें। ये तो ड्रामा है। आपके हाथों से गिलगित बल्तिस्तान जा रहा है। क्या किया आप? ये जो मरहुमा का आज हम जो बरसी मना रहे हैं, इन जैसी मरहुमा जब इस जो है ना इस जुल्म और बर्बरियत के माशरे में जो बाहर निकली है, उन्होंने तालीम हासिल की है और फिर आज़ादी की जो जद्दोजहद है, ये जो शमा है, इसको आगे लेके चली है, तो आज के दिन हम उनको भी ख़राज अक़ीदत पेश करते हैं। पाकिस्तान का परचम जला, पाकिस्तान की सरजमीन पे जलाने वाले कौन लोग? पाकिस्तानी थे। किसी कश्मीरी ने तो आज तक पाकिस्तान का परचम नहीं जलाया। कालाबाग डैम जब बनने लगा तो वहाँ के नवाबों ने ये बातें कही कि हम उसे बम्बू से उड़ा देंगे। मंगला डैम हमारे अबाउ जदाद की कब्रों में बने हुआ है, कभी किसी कश्मीरी ने कहा कि हम इसे बम्बू से उड़ा देंगे। पाकिस्तान के जहाज अगवा हुए पाकिस्तान की सरजमीन से। अरे अगवा करने वाले कौन थे? पाकिस्तानी, कश्मीरी नहीं थे। बकौल इकबाल तेरे काबे को जबीनों से सजाया किसने, तेरे कुरान को सीनों से लगाया किसने,
ارے پھر بھی ہم سے یہ شکوہ ہے کہ ہم وفادار نہیں. اگر ہم وفادار نہیں تو تو بھی دیندار نہیں. میرے دوستو، گلگت بلتستان کے حوالے سے تمام قرآن پرست تنظیموں سے میری یہ گزارش ہے کہ کانفرنس بلائی جائے، اس میں اندازہ لائے عمل کا اعلان کیا جائے کہ ہمیں کون سا لائے عمل اپنانا ہے. پاکستان میں سچی بات ہے کہ اپنے مفاد کے لیے اسے صوبہ بنانا ہے، تو پھر ہماری کیا اسٹریٹجی ہوگی؟ میں آپ سے شعر کے ساتھ اجازت چاہوں گا کہ گلستان کو جب بھی خون کی ضرورت پڑی، سر ہمارے کٹے گردنیں پیش کی، پھر بھی کہتے ہیں یہ اہل چمن کہ چمن ہے ہمارا تمہارا نہیں. خیال میں 40 سال سے سن رہا ہوں، ٹھیک ہے؟ تو یہ کوئی نئی بات کریں. اور ہمارے ساتھ بڑے سینئر لوگ بیٹھے ہوئے. ابھی میں ہمارے یہاں پہ کوٹنی یو کے پی این کے رہنما ہیں، نائب صدر ہیں راجہ رضوان الرحمان، ان سے کہتا ہوں کہ صرف 2 منٹ لینے آپ کے آنسو جہاں پھولوں سے نکلتے ہیں خون کے آنسو، وہاں انسان رہتے ہیں اسے کشمیر کہتے ہیں. وعدہ کر کے مسلمان سے کیوں کشمیر کی آزادی دی ہے ہندوستان اور پاکستان کے ہاتھ میں. پی این بی کی جو خواتین ہیں، ان کی جماعت کو ایک بڑا عزت حاصل ہے کہ انہوں نے ہمیشہ خواتین کو نمایاں اپنی جماعت کے اندر ایک نمایاں پوزیشن پہ رکھا ہے. اس کا سب سے بڑا ثبوت یہ ہے کہ میڈم نائلہ حنین چیئرپرسن تھی یو کے پی این بی کی، اور ان کے گزر جانے کے بعد ان کی جماعت میں دیگر خواتین ہیں. تانیہ جو میڈم تانیہ سردار صاحبہ ہیں، اور نکل صاحبہ ہیں، فاریہ عتیق صاحبہ ہیں. یہ وہ چہرہ ہے جو میڈم نائلہ حنین کے بعد یو کے پی این بی کو جو ہے وہ نمایاں کرتا ہے. تو میں ان تمام خواتین کی جدوجہد کو بھی سلام پیش کرتی ہوں. اس کے بعد ہماری ریاست کے اندر جو بڑے درینہ حملے جاری ہے اس کی تقسیم کے، ان کو کسی نہ کسی ذریعے سے اکھاڑ پچھاڑوں میں کی جاتی رہی ہے. اس میں ہم نے 5 اگست کو دیکھا انڈیا نے کیا کیا، جس کی بنیاد پاکستان نے رکھی، اور پاکستان نے ہی سب سے زیادہ شور بھی مچایا اس پہ. پاکستان، میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان نے ہی وہ رستہ ہندوستان کو دکھایا کہ تقسیم کشمیر کا فارمولہ اس طرح سے اپنائے تھے لوگ. انہوں نے یہ کام پہلے شروع کیا گلگت بلتستان کے اندر غیر قانونی جو جگہ تھی، غیر قانونی طور پہ قبضہ جو وہاں پہ انہوں نے شروع کیا، وہاں پہ انہوں نے افغانیوں کو بسایا، وہاں پہ انہوں نے زمینوں اور پلاٹس کی جو ہے وہ رد و بدل کی ہے. بڑی لمبی ان کی داستان ہے گلگت بلتستان کو ہڑپ کرنے کی. اسی رستے کو اپناتے ہوئے مودی نے 5 اگست کو جو کارنامہ کیا، پوری دنیا میں شور مچا. ہم نے اس کو بڑی سختی سے رد کیا. پاکستان نے بھی دنیا جہاں اس کو موقع ملا اس نے شور مچایا. لیکن ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں پاکستان سے کہ ہندوستان اگر ریاست جموں کشمیر کے کسی حصے کو چھیڑتا ہے تو وہ غیر قانونی ہے. تم کس منہ سے ریاست جموں کشمیر کی تقسیم کے فارمولے پیش کرتے ہو؟ کبھی اس کو صوبہ بنا کے، کبھی اس کو پوری جو ہے ہم نظام دیں گے، ہم حقوق دیں گے، ہم فلاں چیز دیں گے، ہم فلاں چیز دیں گے. جب یہ ایک طے شدہ بات ہے کہ ریاست جموں کشمیر ایک متنازع ٹیریٹری ہے، ایک متنازع علاقہ ہے. کشمیری قدم بڑھاؤ، کشمیری قدم بڑھاؤ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری. کشمیر بنے گا، بچہ کٹ مرے گا. کشمیر صوبہ، کشمیر صوبہ. ایوب خان نے بھی کہا تھا اجلاس والے ہو، میں سیاست نہیں کرتا ہوں. اگر سیاست نہیں کرتے ہو تو جیشکو میں میٹنگ کس لیے بلائی تھی لوگوں نے؟ اس میں کون سے کشمیری تھے، کون سے غلطی پڑے تھے؟ تم سپاہ سالار ہو، 7ویں بڑی طاقت ہو. ہم تمہیں اختیار دیتے ہیں کشمیر کے بیٹے تم جاؤ فتح کرو سری نگر کو، کشتواڑ کو فتح کرو. ہم کشمیر پر چوری میں ڈال دیں گے. اگر تم نہیں کر سکتے ہو تو تمہارے باپ کی زمین نہیں ہے. میڈم نے اپنی جدوجہد کی اور ایک جو ہے انہوں نے خواتین کے لیے راہ بتائی ان کی. دوستو،
यहाँ पर रियासत जम्मू कश्मीर की बात हुई। रियासत जम्मू कश्मीर खासकर 5 अगस्त के वाक़े के बाद जब हिंदुस्तान की उस मोदी सरकार ने हिंदुस्तानी मकबूजा कश्मीर में अपने आइन में तब्दीली करके भारत की जो यूनियन टेरिटरी है उसका हिस्सा बनाया। आप बेशक आइन में तब्दीली करके चाइना को अपना हिस्सा बना दें, जिस मर्जी एरिया को हिस्सा बना दें, जब तक वहाँ पर जो है रियासत के अवाम उनकी मर्जी के साथ कोई फैसला नहीं किया जाता, इस तरह की आइनी तकसीम किसी सूरत में हमें कल कबूल की और ना हम आने वाले वक्तों में कबूल करेंगे। लोग कहते हैं कि इंडिया ने हमारा कश्मीर खा लिया, इससे साफ जाहिर होता है कि पाकिस्तान ये समझ चुका है, उसने आज तक जिस मैली नजर रखी हुई थी हमारे ऊपर कि आज़ाद कश्मीर तो है ही हमारे, लेकिन हमने जम्मू कश्मीर भी लेना है। यानी कि इसी बात साफ जाहिर हो गई कि आज़ाद कश्मीर है लेकिन हमने जम्मू कश्मीर लेना है। शख्सियत के लिए आज ये महफिल सजाई गई वो किसी तारीफ के मुताबिक नहीं है। मेरा उनके साथ 4-5 साल का एक दरीना एक वक्त गुजरा है और बहुत क्लोज और बहुत ऐसी कोई शाम जैसा कोई दिन जैसा कोई प्रोग्राम नहीं था कि जहां हम दोनों एक साथ दिन जाते थे। तो नायला खानीम ने ये जो टैबूज थे समाज के अंदर, इसको ना सिर्फ भरपूर तरीके से तोड़ा बल्कि वो हर जगह जो है वो जिसको आप कह सकते हैं कि हो सकता है इस पर भी औरतों को एतराज़ होता है कि हम मर्दाना वार क्यों कहते हैं, ये औरताना वार भी हो सकता है। तो बहरहाल उन्होंने मर्दाना वार जो है वो हर जगह पे खड़े होके तो आज़ादी की आवाज़ बुलंद की, उनकी किरदार कशी करने की कोशिश की गई, उन पर इल्ज़ामात लगाए गए और UKPNP को बहसीयत मजमूई भी जो है वो यहाँ पे रियासत की तरफ से हमेशा इल्ज़ामात का सामना रहा। लेकिन मैं सलाम पेश करता हूँ उनकी क़यादत को कि बदतरीन रियासती मुखालफत के बावजूद, जबर के बावजूद और जलावतरियों के बावजूद वो न सिर्फ खड़े हैं बल्कि वो अपने मौक़िफ़ को तेज़ी के साथ लेके आगे जा रहे हैं और इसमें मोहतरमा नायला खानीम का भी बड़ा कंट्रीब्यूशन है, उनको हम सलाम पेश करते हैं। शाम TV पे गिलगित बल्तिस्तान को सूबा बना रहे हैं, उनसे भी हम ये कहना चाहते हैं कि ये जो बचा कुचा तुम्हारे पास रह गया है पाकिस्तान, इस पे रेम खाओ और इसको एक फौजी जबर से पहले आज़ाद करवाओ, पहले वहाँ पे जमहूरियत कायम करो, पहले अपने सूबों के मसले हल करो, पहले वहाँ से फ़िरका वारियत और दहशत गर्दी जो तुमने फैला रखी है पूरी दुनिया के लिए उसको ख़त्म करो। उसके बाद जो है वो फिर हमारी तरफ तो जो देना हम भी आपको खुशआमदीद कहें। नायला खानीम साहब की सालाना बरसी में आज मुझे दूसरी बार बोलने का मौका मिला है और मोहतरमा की तहरीक आज़ादी कश्मीर के लिए यहाँ पर खदमात हैं। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक मोहतरमा के दर्जात बुलंद फरमाएं। निकाल हुई तो पता चला ये भी अमेरिका का शहरी है, पाकिस्तान का सेनेट का मेंबर, पाकिस्तान के अंदर सिविल सर्विसेज या ब्यूरोक्रेसी के अंदर बैरूनी शहरी नहीं हो सकता, लेकिन हमारा आर्मी चीफ बैरूनी शहरी हो सकता है। हमारे वजीर खारजा के साथ बैत के कोई आगे वफद मिल नहीं सकता। वो आप सारे के सारे आपने देखेंगे GHQ में जो सबसे खुफिया जगह है पाकिस्तान की, जहाँ इसके दफा के राज हैं, वहाँ आकर उनसे मिल सकते हैं। तो इस पाकिस्तान की आप क्या बात करेंगे जिस पाकिस्तान को बनाने वालों को खुद इन्होंने कत्ल किया। आप अगर कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की बात सुनेंगे तो आपको खुद पता चल जाएगा उस बेचारे को कैसे मारा गया, लियाकत अली को कैसे मारा गया, फातिमा जिन्ना को जब शहीद किया गया तो उसके गोद में एक कुत्ता रखकर ये कहा गया कि ये जंग अखबार की सुर्खी थी कि कुत्ता कुत्ते के साथ इलाज। ये तो वो लोग हैं जो अपने मौसम के साथ ये शुरू करते हैं, क्योंकि यहाँ हमेशा डंग दबाव पॉलिसी रही। पाकिस्तान के लिए जो हमदर्दी जिन लोगों की थी उनको हमेशा कुचला गया, उनको हमेशा मिसमार किया गया। पाकिस्तान के अंदर कोई बड़ा सियासतदान डॉक्टर अब्दुल सलाम यहाँ से बात कर जाके फिजिक्स के अंदर नोबेल प्राइज लेता है, लेकिन पाकिस्तान के अंदर उसको काफिर करार देकर यहाँ से निकाल दिया गया।
سے اگر یہ توقع کرتے ہیں کہ کشمیر کے لوگ اتنے بیوقوف ہوں گے کہ وہ گلگت بلتستان کو ان کا صوبہ بنا دیں گے. گلگت بلتستان کے ساتھ کسی کو دلچسپی نہیں. یہ 70 سال سے وہاں لوٹ مار کر رہے ہیں. سارے جو ہمارے قیمتی پتھر ہیں, جو سونے کے ذخائر ہیں, وہاں ان تک یہ پہنچے ہوئے ہیں اور پہنچ کر ان کو لوٹ رہے ہیں. گلگت بلتستان والوں کو اس کا پتہ ہی نہیں. لیکن اب ان کو اپنا باپ جو ہے کہ چائنا جو اس علاقے کے اندر نیا ایک سامراج پیدا ہو رہا ہے اور بڑھ رہا ہے, وہ ان کو یہ کہتا ہے کہ میں متنازع علاقے کے اندر سے اتنی انویسٹمنٹ نہیں کروں گا جس کے اوپر یہ جی ایچ کے اندر میٹنگیں کر رہے ہیں. اور اس میٹنگ کے بعد انہوں نے جو جس طرح سے شیخ رشید جیسے وہ جیسے انہوں نے کہا کہ تھڑے کا آدمی ہے, اس کے ذریعے جس طرح سے سیاستدانوں کو بدنام کیا اور ان کی جس طرح سے ان کو ایکسپوز کیا, وہ بھی ایک اپنی مثال آپ ہے. تک ہم ایگزسٹ کر سکتے ہیں اس وقت تک ہم ایگزسٹ کریں, اس وقت تک ہم جدوجہد کریں اور ہماری قوم انشاءاللہ ہمیں یقین ہے کہ وہ بیدار ہوگی. اور یہ یقین کریں کہ 99% لوگ ہمارے خود مختار کشمیر کے حامی ہیں, لیکن جیسے کہ 500 سالہ غلامی ہے اس کے نتیجے میں وہ یہ باتیں کہتے ہوئے ڈرتے ہیں. آزاد کشمیر کی ساری سیاسی جماعتیں انکلوڈنگ جماعت اسلامی, جمعیت علماء اسلام کہہ چکے ہیں کہ وہ تقسیم کشمیر کے خلاف ہیں. ریاست کی جبری تقسیم ناقابل قبول ہے. گلگت بلتستان ریاست کا تاریخی حصہ ہے. ایسے میں گلگت بلتستان کو پاکستان کا صوبہ بنانے کی تمام کوششوں کی مذمت کی جاتی ہے. پاکستان کے آئین کی روح سے بھی گلگت بلتستان متنازع ریاست جموں و کشمیر کا حصہ ہے. متنازع علاقوں کو صوبہ بنانا نہ صرف پاکستان کے آئین کے خلاف ہوگا بلکہ بین الاقوامی قوانین اور اقوام متحدہ کی قراردادوں کی بھی خلاف ورزی ہوگی. جو انتظامیہ ہے اس سے یہ پرزور مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کو فی الفور غیر مشروط طور پر رہا کیا جائے. اب صدر محفل صدر متحدہ کشمیر پیپلز نیشنل پارٹی ضلع کوٹلی سعید احمد بٹ تشریف لائیں اور وہ اپنے خیالات کا اظہار کریں. سعید احمد بٹ صاحب. تو میں آپ سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ سب لوگ یہاں پر آئیں, ہماری اس تقریب کو, ہماری اس محفل کو آپ نے رونق بخشی. آپ کا تہ دل سے ہم شکریہ ادا کرتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ میں اپنے قائد شوکت علی کشمیری صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہمارے ساتھ بھرپور تعاون کیا اور اتنے اچھے طریقے سے جو پروگرام آرگنائز ہوا ہے اس کے پیچھے شوکت علی کشمیری صاحب ہیں. ہم ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں. اور لاسٹ میں بس اتنا کہوں گا کہ میں میڈم نائلہ حنین کی جدوجہد کو سلام پیش کرتا ہوں اور اللہ تعالیٰ سے دعا کو کروں کہ اللہ تعالیٰ میڈم نائلہ حنین کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے.